अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक हमेशा आप सबको सही सलामत रखे, खुश व आबाद रखे, अपने फैमिली के साथ, अपने घर वालों के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। हमेशा दीन और शरीयत का साथ ज़रूर दीजिएगा। ये जो कुछ लोग आके गिबत गिबत का एक ड्रामा लगा रखा है, फ्रेंड्स, गिबत का एक दो मीनिंग है। एक जायज़ गिबत है, एक नाजायज़ गिबत है। एक गिबत ऐसा है जो हकीकत में गुनाह है, जैसे किसी का कोई राज हमें पता चला है और किसी को नहीं पता, हम उस राज को बाहर निकाल रहे हैं। या किसी ने हमसे छुप के कोई बात की, हम जाके दूसरों दूसरों को बातें बता रहे हैं, वो है गीबत। किसी के पीछे बातें करना। अगर एक सोशल मीडिया के अंदर अगर कोई कुछ कर रही है या कर रहा है, तो उसके बारे में अगर हम बात कर रहे हैं, तो आई डोंट थिंक कि वो गीबत में काउंट होता है। तो जो गीबत गीबत का रोना रो रहे हैं, उनको चाहिए पहले जाके गीबत का मतलब को समझे अच्छी तरह से। गिबत जब समझ आएगी ना, फिर यहाँ आके बात करें, या किसी आलिम से या किसी स्कॉलर से जाके क्लियरली बात करें कि इस तरह एक औरत ऐसे कर रही है और दूसरी औरत उसको समझाने के लिए ये चीज़ें बोल रही है। तो वो क्या बोलता है वो आके मतलब यहाँ सुनाए तो अच्छा लगेगा। दूसरे किसी ने मुझे कमेंट किया था कि आप बहुत बेशर्म हैं। मैं तो बेशर्म नहीं हूँ, लेकिन आप बहुत बड़े बेशर्म हैं, नालायक हैं। इससे ज़्यादा बड़ी और कुछ बात कह नहीं सकती हूँ, क्योंकि बेशर्मी की लिमिट क्रॉस कर दी आपने। क्योंकि इतने बेशर्म इंसान हैं कि आपको शर्म नहीं आती है। आपका नाम मतलब मुस्लिम है, कौन है मुझे तो नहीं पता, कि एक मुसलमान जब दीन और शरीयत की बात होती है तो बेहयाई, बदमाशी, जो आज़ाद औरतें उनको सपोर्ट करते हैं, उनको फेवर करने के लिए जो एक दीन की बात, इस्लाम की बात कोई औरत करती है, उसको आकर टॉन्ट मारते हैं, गलत बातें करते हैं, तो वो लोग बहुत बेशर्म हैं। दूसरे ने खुदा का खौफ का बोला। खुदा का खौफ कहाँ है? अल्लाह की लाठी बेशक अल्लाह की लाठी बे आवाज़ होती है, और वो लोग बहुत ज़्यादा डरें जो बेहयाई, बेशर्मी, बेपर्दगी को प्रमोट करते हैं। ठीक है, उनको बहुत डरना चाहिए, क्योंकि हमारे कुरान शरीफ में क्लियर हमारे लिए पर्दा, हमारे लिए औरतों का रहने का तरीका, औरतों का हर वो चीज़ लिखी हुई है। उसके बाद भी अगर वो लोग उसी चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं जो हमारे रसूल अल्लाह ने हमें मना किया, जो अल्लाह ने हमें मना किया, वो सब करके भी ख़ुद को अगर सोचते हैं कि नहीं हम बहुत अच्छे हैं और बहुत नेक है, तो ये उनकी गलतफहमी है। मैं तो कभी अपने आप को नहीं बोलती हूँ कि मैं नेक हूँ, मैं कुछ हूँ। हाँ, मैं गलत बात जो शरीयत के ख़िलाफ़ होगी मैं करूँगी। 10 बार मैंने इनको बोला, मेरे कमेंट बॉक्स में आके बातें मत करो। क्यों करते हो कमेंट, क्यों बोलते हो कि डरो, अल्लाह से डरो? मैं डर रही हूँ, डरूंगी, खुद डरो। क्योंकि अल्लाह के हुक्म को ना मानकर जो नहीं मान रही है वो तो नहीं मान रही है, और जो उसके साथ सपोर्ट में सारे खड़े होकर एक दीन वाले को बातें करते हैं ना, कि अल्लाह का कुछ पता नहीं है कब अल्लाह कब किसके साथ क्या कर जाए, मेरे साथ कुछ कर जाए, किसी और के साथ कुछ कर जाए, कोई नहीं कह सकता। ज़ाहिर है मैं बहुत ख़ताकार हूँ, गुनहगार हूँ, अल्लाह से हर वक्त माफ़ी मांगती हूँ। लेकिन जहाँ तक मेरी समझ है, जहाँ तक मैंने काफ़ी लोगों से बात की है, देखा सुना, काफ़ी मौलानों की काफ़ी रिकॉर्डिंग सुनी, हर चीज़ सुनी, तो एक जायज़ गिबत होती है और एक नाजायज़ गिबत होती है। जो मैं कर रही हूँ वो मैं कोई गिबत नहीं कर रही हूँ, कोई बैकबाइटिंग नहीं कर रही हूँ, कुछ नहीं कर रही हूँ। जाके अगर आप लोगों में शर्म आया है, जो हेटर्स हैं जो मुझे यहाँ कमेंट करते हैं, तो जाओ जाके मुस्तफ़ा साजिद के कमेंट बॉक्स में जाओ, वहाँ जाके रोको। इतना अगर शौक है ना गीबत को रोकने की, तो जाओ वहाँ जाके रोको। एक औरत प्रेग्नेंट है, उसके खाने से लेके उसकी हंसी तक को वो लोग ख़त्म करना चाहते हैं, उसको बदवाएं दे रहे हैं। मैं किसी को बदवा दे रही हूँ? मैं किसी को कर्ज कर रही हूँ? तो शर्म करो। जो भी आके नेगेटिव कमेंट करते हो ना हेटर्स लोग, शर्म करो। आप लोगों से तो वो लोग अच्छे हैं जो नॉन मुस्लिम हैं,
ایک دعا کے کوئی کمنٹ فضول کر جاتے ہیں، باقی دوسرے اتنے ہزاروں ہیں دیکھنے والے، لیکن کبھی کوئی غلط کمنٹ انہوں نے نہیں کیا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بھائی ہم کیا کریں، کوئی ایسی بات، کوئی ایسی غلط حرکت کچھ وہ نہیں کر رہی ہے، صرف اور صرف اپنے اسلام کے بارے میں باتیں کرتی ہے، غیر شرعیہ حرکتیں جو ہو رہا ہے اس کے بارے میں باتیں کر رہی ہے۔ آپ یقین کریں کوثر کا، کوثر ہنس کیوں رہی ہے؟ کوثر آج ہنس لیا کوثر نے، کوثر کو اللہ برباد کرے، کوثر کی ہنسی دیکھو، ستارہ نہیں ہے اس لیے وہ کوثر ہنس رہی ہے۔ تو چلو ایک بات میں اور خاص بات بتا دوں دل تھام کے، ستارہ نے جب اس بار سیکنڈ ٹائم عمرہ گئی تھی تو ستارہ نے اللہ کے پاس خود دعا کیا تھا کہ اللہ میرے ہسبینڈ کو اور ان کی وائف کو خوش رکھنا۔ تو جب ایک انسان اتنا بڑا دل، اتنا بڑا جگر رکھ کے اللہ کے آگے، اتنی صبر والی، اتنی تحمل عورت ایسے دعا مانگتی ہے تو اللہ تو قبول کرتا ہے۔ تو اللہ نے شاید قبول کر لیا، اس لیے آج وہ زیادہ خوش ہے، کوثر ہنس رہی ہے کیونکہ اس کا بچہ بھی تو ہونے والا ہے۔ تو اور خاص کر ستارہ نے دعا کیا ہے، اللہ کے گھر کے آگے دعا کی ہے ستارہ نے، ابھی کون سے دل سے کیا ہے مجھے نہیں پتا، کیونکہ وہ اتنا کہتی ہے کہ میں اپسیٹ ہو جاتی ہوں، ساجد اس کو دیکھ لیتا ہے، ساجد اس کو برگر کھلا لیتا ہے، ساجد اس کو عیدی دے دیتا ہے، پھر بھی میں اپسیٹ ہوتی ہوں۔ لیکن اس نے اتنا ڈیئر کام کیا کہ اللہ کے گھر جا کے اس نے یہ نہیں مانگا کہ اللہ میرے اور میرے ہسبینڈ کے بیچ دوریاں ختم ہو جائے، کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ صحیح ہو جائے، لیکن اس نے یہ دعا مانگا کہ اللہ میں تیرے ساتھ خوش ہوں، دل کا سکون ہے، جو دل کا سکون تو سارے دنیا کا اللہ ہے، وہ تو کہنے کی بات ہی نہیں ہے۔ لیکن یہ اسپیشل جو ایک دعا تھی کہ میرے ہسبینڈ اور ان کی وائف کو خوش رکھنا، تو بس وہ خوش ہیں، تو ستارہ کی دعا لگی ہے، تو ستارہ کو اس بات کی تعریف کرنی چاہیے کہ ستارہ تم نے دعا کیا اور دیکھو اللہ نے سن لیا ہے۔ تو اللہ کی سنی ہوئی دعا کو اور اللہ کی قبول کی ہوئی دعا کو کس طرح جا کے وہاں تم لوگ گالی کر رہے ہو؟ گالی کرنے والوں کو ڈر نہیں لگتا اللہ کا؟ تو جب ستارہ نے ہی دعا مانگ لی اللہ کے آگے کہ ساجد کو خوش رکھے کوثر کے ساتھ، تو آپ لوگ کون ہیں اتنی زیادہ انگلیاں اٹھانے والے اور اتنی قرض کرنے والے اور اتنی باتیں کرنے والے؟ جاؤ جا کے اس کی عمرہ کا جو سیکنڈ عمرہ اس نے کی ہے، جاؤ جا کے وہ جو دعا کرتی ہے اللہ کے گھر کے آگے، جاؤ جا کے وہ دعا پڑھو، اس کی اپنی منہ سے وہ دعا سنو، پھر آ کے بات کرنا۔ اور اگر غیبت کو روکنا ہے تو جو غیبت کی بہت بڑی وہ چھوڑ رہے تھے، غیبت جاؤ جا کے، اور مسلمان ہو اور ہمت ہے تو جاؤ وہاں، جاؤ ساجد تامین کی کمنٹ باکس میں، وہاں جا کے ان کو روکو، جو ان کی ساتھ جو قرضے کر رہے ہیں، بددعائیں دے رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، ایسی شکل کی عورت ہے، ایسی شکل کی عورت ہے، اس طرح کے، تو جاؤ جا کے ان کو جا کے روکو۔ تو فرینڈز یہی کہنا چاہتی ہوں کہ یہ لوگ اتنا عجیب و غریب لوگ ہیں کہ کسی حال میں بھی رکنے نہیں دیتے ہیں، لیکن انشاءاللہ میرا اللہ ہے میرے ساتھ، میری ہمت بنا ہوا ہے، اور آپ لوگ میرے ساتھ ہیں جو مجھے پسند کرتے ہیں، جو جانتے ہیں کہ میں کوئی ایسی غیر شرعیہ باتیں نہیں کر رہی ہوں، میں کوئی غیبت کی باتیں نہیں کر رہی ہوں۔ ایک چیز اوپنلی ہو رہا ہے سوشل میڈیا میں اسی کے اوپر بات کر رہی ہوں، نہ میں کوئی گندی باتیں کر رہی ہوں، کوئی گندی کمنٹ، ایک ورڈ میرے منہ سے غلط نکلا تھا اس کے لیے بھی میں نے بہت شرمندگی ظاہر کی ہے، سب کے سامنے میں نے ظاہر کیا سوشل میڈیا کے اوپر، کہ مجھے بڑا افسوس ہے کہ میں نے ایسا ورڈ یوز کیا۔ باقی آپ لوگ کو جانتے ہیں، اتنے دن سے آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ میں کس طرح بات کرتی ہوں، کیا کرتی ہوں، کوئی ناجائز باتیں کر رہی ہوں، نہیں کر رہی ہوں۔ تو چلے چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔